अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। आज जो आपके सामने हम मज़मून पेश करना चाहते हैं वो इस तरीक़े से है। फ़ालिज क्या है, असबाब, अलामात और मुकम्मल इलाज कैसे होता है, और इसके में यूनानी और जदीद साइंस का नुक्ता नज़र पेश किया जाएगा, और दिमागी स्ट्रोक की हकीकत पर भी कुछ गुफ्तगू की जाएगी। आइए हम इन लफ्ज़ों को समझते हैं। यहाँ इस्चेमिक स्ट्रोक है, और यहाँ हीमोरेजिक है। यहाँ शरीयान फट गई है, और यहाँ जो है शरीयान में खून की फराहमी कम हो गई। तो ये जो है खून की रुकावट होती है या शरीयान का फट जाता है। खून की रुकावट को हम इस्चेमिया कहते हैं, शरीयान के फट जाने को नज़्फ़ दम या हीमोरेज के नाम से जानता है। अब इन दोनों का नतीजा क्या होगा कि दिमाग को ऑक्सीजन की फराहमी मौकूफ़ हो जाएगी या कम हो जाएगी, एकदम नहीं मिलेगी या कम मिलेगी। दिमागी खलियात की मौत हो जाएगी, जिसको हम नेक्रोसिस के नाम से जानते हैं। और फिर आसाबी सिग्नल मुतासिर होते हैं। जब खलियात की मौत होती है तो जो आसाबी सिग्नल्स हैं, हिस्स और हरकत के निज़ाम मुतासिर हो जाते हैं, ख्वार के महरका ख़त्म हो जाती है और फालिज पैदा हो जाता है। यानी दोनों में कोई तज़ाद नहीं है, चाहे यूनानी नज़रिया हो या आपको क्या कहते हैं जदीद नज़रिया हो। सिर्फ यहाँ रूह हैवानी की रुकावट बताई गई है, यहाँ ऑक्सीजन की फराहमी में कमी बताई गई है, और दोनों आसाब को मुतासिर करते हैं, और दोनों में क़ुव्वत महरका में यानी मोटर सेंसेशन में कम हो जाता है। जब हम कहीं भी हमारे उंगली में या कहीं भी एक सुई चुभा दी जाए तो उसका फ़ौरन इत्तला जो है आपको दिमाग तक पहुँचती है। ये काम सेंसरी नर्व्स का होता है, जिसको हम क़ुव्वत हिस्स कहते हैं या हिस्सी आसाब कहते हैं। फिर वहाँ दिमाग में प्रोसेसिंग होती है कि क्या काम करना है। विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकंड उस मुतल्लिका हिस्से को ये कमांड दिया जाता है और अगली वहाँ से खिंच जाती है। इसको हम हरकत कहते हैं, मोटर सेंसेशन कहते हैं। तो क़ुव्वत महरका में कमी दोनों नज़रिए से हो जाती है, और उसका अंजाम फालिज देखने को मिलता है। आगे मज़ीद बढ़ते हैं। यूनानी तारीफ क्या है? फालिज उस मर्ज़ को कहते हैं जिसमें क़ुव्वत महरका किसी अज़ो या निस्फ़ बदन से ज़ायल हो जाती है। खुसूसन क़ुव्वत महरका का ज़याल ये निस्फ़ बदन से होता है। अक्सर सबब सुद्दा या मादा गलीज़ का आसाब में जमा हो जाना होता है। पहले भी मैं वज़ाहत कर चुका हूँ कि मादा गलीज़ खुसूसन बलगम का इज्तिमा आसाब में हो जाएगा सुद्दा होने की वजह से। फालिज व आर्जा है जिसमें आसाब की क़ुव्वत कम या मफ़क़ूद हो जाती है, कम होगी या एकदम ख़त्म हो जाएगी। जदीद तारीफ़ है कि फालिज ऐसी हालत है जिसमें दिमाग, हराम मग़ज़ यानी स्पाइनल कार्ड या आसाब के नुकसान की वजह से जिस्म के किसी हिस्से की हरकत ख़त्म हो जाए, इसको हम फालिज। आइए अब इसके अक़साम को जानते हैं। फालिज 4 किस्म का होता है। नंबर 1 हेमीप्लेगिया, दूसरा पैराप्लेगिया, और तीसरा क्वाड्रीप्लेगिया, और चौथे को मोनोप्लेगिया कहते हैं। हेमीप्लेगिया में पूरा निस्फ जिस्म जो है, अगर आप इसको जिस्म को इस तरीके से आप जो है मान लें तो ये पूरा जो है वर्टिकल आधा जिस्म मफलूज हो जाएगा, क़ुव्वत महरका ज़ायल हो जाएगी, और आधा सही सलामत होगा। पूरा उसका एक हाथ और एक पैर दोनों जो है एक साथ जो है मफलूज हो जाएगा, क़ुव्वत महरका का ज़वाल हो जाएगा। इसको हेमीप्लेगिया कहते हैं। हेमी से मुराद होता है हेमीस्फीयर, आधा स्फीयर का आधा हिस्सा। तो हेमीप्लेगिया जिस्म से है तो जिस्म के आधे हिस्से में एक हाथ एक पैर। दूसरा पैराप्लेगिया, इसमें दोनों टांगें मफलूज हो जाती हैं। इसको फालिज असफल भी कहते हैं। पहले को फालिज निस्फी भी तिब्बी इस्तिलाह में कहा जाता है यूनानी, क्योंकि हेमी निस्फ हिस्से में हो रहा है तो फालिज निस्फी कहते हैं, और ये नीचे होता है, दोनों पैरों में होता है, इसलिए फालिज असफल बदन कहते हैं या पैराप्लेगिया कहते हैं। और तीसरा है क्वाड्रीप्लेगिया, चारों आज़ा मुतासिर होते हैं, दोनों हाथ और दोनों पैर, तो 4 मिलके हो जाते हैं, इसीलिए क्वाड्रीप्लेगिया या चारों आज़ा का मफलूज, या फालिज कामिल चूँकि सब जो है मुतासिर हो रहे हैं, फालिज अरबा आज़ा या फालिज आम जो है इसको क्वाड्रीप्लेगिया कहते हैं। और मोनोप्लेगिया में कोई एक अज़ो जो है जिस्म का मुतासिर होता है, एक अज़ो मफलूज होता है, इसे फालिज मुफरद
یا فالج جزوی یا موضعی فالج کے نام سے جانتے ہیں۔ اسٹروک کے دو وجوہات ہم نے بتایا، سیریبرل تھرمبوسس اور سیریبرل ہیموریج۔ تھرمبوسس اسچیمیا، ہیموریج نصف الدم۔ اب یونانی کے نقطۂ نظر سے ویسے تو ہم نے کہا کہ بلغم کا جو ہے اجتماع ہوتا ہے، لیکن کسی بھی دم کی وجہ سے، کسی بھی اخلاط کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ فالج دمی بھی ہو سکتا ہے جس سے دم کا متوازن ہو جاتا ہے، فالج بلغمی۔ یہ آگے لکھا ہوا بلغم کی کثرت سے جو ہے سب سے عام جو ہے فالج بلغمی سب سے عام ہے، فالج صفراوی اور فالج سوداوی۔ زیادہ تر فالج بلغمی مزاج میں ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ ہمیشہ کنفیوز نہ کریں، چاروں اخلاط کا نام لکھ دیا گیا ہے بلغم۔ فالج بلغمی سب سے عام ہوتا ہے، بلغم کا سب سے زیادہ غلبہ اسی اخلاط کے غلبے کی وجہ سے فالج دیکھنے کو ملتا ہے۔ اب آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ جدید سائنسی وجوہات کیا ہے کہ دماغ کو خون کی فراہمی بند ہو جاتی ہے، اسچیمیا اور آپ نے نصف الدم پڑھا، آکسیجن کی کمی ہو جائے گی، دماغ کے خلیات مر جاتے ہیں، متعلقہ اعضاء کی حرکت ختم ہو جاتی ہے۔ دو بنیادی اقسام ہوتے ہیں جس کو اسچیمک اسٹروک اور ہیموریجک اسٹروک کہتے ہیں۔ پہلے میں شریان بند ہو جائے گی، دوسرے میں شریان پھٹ جائے گی۔ یونانی نقطۂ نظر اخلاط ردیہ خصوصاً بلغم کا اجتماع، اعصاب میں سدہ رکاوٹ پیدا ہونا، روحانی کے بہاؤ رک جاتی ہے، آمد شد ختم ہو جاتی ہے یا معطل ہو جاتی ہے، موقوف ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے، الٹے مارکا کا زوال ہو جاتا ہے، موٹر ایکٹیویٹی کے سیز۔ اور جدید میں ہائی بلڈ پریشر اس کے اسباب ہو سکتے ہیں، ذیابیطس ہو سکتا ہے، کولیسٹرول ہو سکتا ہے، دل کے امراض ہو سکتے ہیں، تمباکو نوشی ہو سکتی ہے۔ تو یہ جدید جو اسباب دیے گئے ہیں، ہائی بلڈ پریشر، ذیابیطس شکری، کولیسٹرول، دل کے امراض، تمباکو نوشی۔ یونانی میں کثرت بلغم، چونکہ بلغم خلط کے اجتماع کی وجہ سے ہو رہا ہے تو کثرت بلغم ہوتا ہے، سوئے مزاج سرد ہو جاتا ہے، مزاج کا اس طرح سے تغیر ہو جانا، تبدیل ہو جانا کہ مرض کا پیدا ہونے کی بنیاد بن جائے، اس کو ہم سوئے مزاج کہتے ہیں۔ کسی بھی اعضا جیسے سوئے کبد، سوئے قلب، کچھ بھی سوئے آ جائے، اس کا مطلب کہ اس عضو کی میں اتنی تبدیلی ہو گئی ہے کہ وہاں پر مرض پیدا ہو جا رہا ہے۔ تو یہاں پر سردی جو سوئے مزاج سرد ہو جاتا ہے، انسان کا مزاج ہار بھی ہو سکتا ہے، بارد بھی ہو سکتا ہے، یبوست بھی ہو سکتا ہے، رطوبت بھی ہو سکتا ہے۔ تو مزاج سرد خاص طور سے دیکھنے کو ملتا ہے، سردی کا غلبہ ہو جاتا ہے، اور اسی کی وجہ سے ردی بلغم بہت سخت ہو جاتا ہے، وہ جا کر کے جو ہے اعصاب میں سدہ پیدا کر دیتا ہے، رکاوٹ پیدا کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے روح کے آمد شد میں دقت یا رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، سستی بے حرکتی ہوتی ہے۔ یہ بلغم کی عام علامت ہے۔ چکنائی اور مرخن غذا کا استعمال بھی اس کا اسباب ہے۔ اس کے بعد علامات ہے جس کے ایک طرف میں کمزوری ہوتی ہے، منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے، بولنے میں مشکل ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں سن ہو جاتا ہے، اچانک گر جاتا ہے۔ انشاءاللہ جو ہے گفتگو ختم ہو رہی ہے، ہمیں امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ اللہ کی رضا کے لیے علم حاصل کیجئے اور اللہ کے لیے ایک اچھا حکیم ڈاکٹر بن کے اللہ کی مخلوق کی اسی کی رضا کے لیے اپنا تدابیر اور اصول علاج اور علاج کا نظم باضابطہ قائم کریے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ آپ جلدی سے جلدی ڈاکٹر بن کر کے اللہ کے مخلوق کے خدمت میں لگ جائیں۔ فی امان اللہ۔